अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक पेज और मैं हूं फरवा वहीद। नाजरीन, एक जानिब मुल्क में सियासी जमातों के माबैन सियासी अदम इस्तेहकाम का डेडलॉक ख़त्म होता दिखाई नहीं देता, दूसरी जानिब इक़्तिदार की खींचातानी और इख्तियारात की तकसीम का मामला भी सियासी जमातों को आमने सामने ले आया है। 27वीं आईनी तरमीम के दौरान आज़ाद कश्मीर में हुकूमत की तब्दीली और इलेक्शन से चंद महीने पहले अनाने इक़्तिदार पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सपोर्ट करना और उसके फौरी बाद बलूचिस्तान में पीपल्स पार्टी के वज़ीर आला सरफराज बुगटी को हटाए जाने की बातें होना और नून लीग और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के माबैन ढाई साला मुआहदे की बाज़गश्त को हवा मिलना, ऐसा महसूस होता है कि 28वीं आईनी तरमीम में बहुत कुछ ऐसा होने वाला है कि जिसके लिए इत्तेहादी जमातों को बड़े पैमाने पर कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ सकता है। आईनी तरमीम को लेकर अपोजिशन इत्तेहाद और ख़ास तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एहतजाज का ऐलान तो कर रही है, मगर अमली तौर पर मैदान में आकर एहतजाजी तहरीक चलाने का कोई प्लान अभी तक सामने नहीं ला सकी। हुकूमत की बात करें तो हुकूमत सियासी डेडलॉक के खात्मे के लिए मुज़ाकरात की बात तो करती है, मगर उस पर अमल करने की बजाय ज़्यादा फोकस आईनी तरमीम लाने और इख्तियारात की तकसीम पर है। 27वीं आईनी तरमीम को लेकर अपोजिशन हुकूमत से आला है और 28वीं आईनी तरमीम को लेकर इत्तेहादी सियासी जमातें आमने सामने आ चुकी हैं। मौजूदा सियासी बहरान का खात्मा किस तरह मुमकिन होगा, इस पर बात करेंगे। सीनियर जर्नलिस्ट और एनालिस्ट का पैनल मेरे साथ आज मौजूद है। मुझे ज्वाइन किया है तार मलिक साहब ने, आमिर ज़िया साहब ने और आदिल निज़ामी भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं। तीनों का बहुत शुक्रिया। आमिर ज़िया साहब, मुझे आपसे पूछना ये है कि ये जो आईनी तरमीम हुई है 27वीं आईनी तरमीम पर चैलेंज करने के हवाले से वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तार साहब कह रहे हैं कि इसे ये पार्लियामान की गई तरमीम है, इसे किसी भी कोर्ट में चैलेंज नहीं किया जा सकता। लेकिन हमने देखा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 4 जजेस शायद चैलेंज करने के लिए पहुंच गए हैं, चैलेंज करने के लिए पिटीशन दायर कर दी है। क्या फ्यूचर देख रहे हैं इसका आप? देखिए, पहली बात तो ये कि बड़ा ये एक मुतनाज़ा बयान है उनका लॉ मिनिस्टर का, इसलिए कि कोई अगर कल को पार्लियामान ये फैसला करेगी कि हम इस मुल्क में शहंशाहियत लेकर आ रहे हैं या कोई ऐसा कानून पास करे जो हमारे आइन की स्पिरिट रूह के मुनाफी हो, तो क्या उसको चैलेंज नहीं किया जा सकता? बात ये होता है कि पार्लियामान जो होता है वो किसी भी ग्रोह के आगे यरगमाल बन सकती है, होस्टेज बन सकती है। वो कहेंगे जी हम फला इब्ने फला को जो है शहंशाह पाकिस्तान बना रहे हैं, या कोई किस्म की ऐसी और कानून साजी कर दे कि जो 21वीं सदी के हम कदम ना हो, वो आइन की स्पिरिट के खिलाफ हो, तो चैलेंज क्यों नहीं हो सकती? और अभी जो लोगों को इतराज है वो ये है कि हमेशा हमारे यहाँ एक ट्राइकोटमी थी कि अलग अलग हुआ करते थे कि एग्जीक्यूटिव अलग है और हमारी जुडिशरी अलग है। अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर जुडिशरी को आपने जेरदस्त कर दिया है हुकूमत के और पार्लियामान के जो ये कहते हैं, तो फिर तो मतलब बात नहीं बनेगी। जो इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी का तस्वुर था, खुद मुख्तारी की बात हुआ करती थी, वो तो खत्म हो गई है। और यही यहाँ पे लोगों को इतराज है कि आपने जो है हर वक्त एक हमारे हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के जजेस के ऊपर एक सूली एक तलवार लटकी हुई होगी कि जनाब किसी को आप अपनी मर्जी से ट्रांसफर एंड पोस्टिंग कर देंगे, अपनी मर्जी के लोगों को अपॉइंट कर देंगे। अभी भी कोई बहुत अच्छा तरीका नहीं है हमारी अपॉइंटमेंट का जजेस के। सिलेक्ट हुकूमती मतलब एक सिलेक्ट उनसे आ रही होती है, मतलब क्या कहेंगे आप, चेंबर से लोग आ रहे होते हैं, लेकिन उसके बावजूद कुछ ना कुछ एक अशोई थी। अब जो नया निजाम ये लेकर आए 26वीं और 27वीं तरमीम के बाद, उसने तो हमारी जुडिशरी की कमर तोड़ दी, हलाल कर दिया उसको। तो हम सब के हर पाकिस्तानी के हक में ये बात है कि इस मुल्क में आजाद खुद मुख्तार अदलिया हो, वो अदलिया हो कि जो एग्जीक्यूटिव से अगर वो कोई एग्जीक्यूटिव जो है कोई ऐसी काम कर रही हो कि जिससे इंसानी हकूक पामाल हो रहे हो, मेरे और आपके राइट्स पे असर पड़ो, कम से कम बुलाकर पूछ तो सके उनको। यहाँ तो आपने उनको बिल्कुल खत्म कर दिया। तो मेरे ख्याल में ये उनका जो बयान है खुद मुतनाज़ा है, कोई डिक्टेटरशिप नहीं है पार्लियामान की। पार्लियामान भी कहीं ना कहीं जवाब दे और पार्लियामान हैज टू वर्क अंडर द लॉ। ये लोग मुसलसल ये करें 2022 के बाद से कि अपनी मर्जी के कवानीन के अंदर, मतलब है जो चंद खानदानों को, चंद लोगों को फायदा पहुंचाने के लिए या किसी को रोकने के लिए कि निज़ाम जो है उसमें एहतसाब भी होता है और हर जो फोरम है उसका एहतसाब और खुद एहतसाबी भी ज़रूरी है। बट तार मलिक साहब, खबर तो बीच में ये भी आ रही थी कि शायद इस्लामाबाद हाई कोर्ट से कुछ इस्तीफे आएंगे, फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के कुछ जजेस ने ये फैसला कर लिया कि हम इसको चैलेंज करने जा रहे हैं। क्या समझ क्या आई उनको कि निज़ाम में रुक के ठीक करना है, या वैसे तो उनके ऊपर भी काफ़ी इल्ज़ामात हैं? देखिए, इतनी आसान नहीं है। मैं आमिर की बात को थोड़ा सा एक डिफरेंट एंगल से देख रहा हूँ। पहले मैं थोड़ा सा उस पर कमेंट करना चाह रहा हूँ। ये जो पॉइंट है ना कि हु सुप्रीम, तो मुझे तो इस पर कोई शक नहीं कि ताकत का सरजशवा अवाम है, पार्लियामान है। पार्लियामान हैज टू बी दी ऑन दी कमांडिंग साइड। मेरा नहीं ख्याल अगर जजेस ने पाकिस्तान के आइन को संभालना तो फिर ठीक है, पार्लियामेंट खत्म कर दें, आप 18 से 36 जज कर लें, वो पाकिस्तान चला लें।
تو اگر آپ ڈیموکریسی کی بات کرتے ہیں تو پرنسپلی نمبر 1 ساری طاقت جو ہے وہ پارلیمان کے پاس ہے. غلط کہاں ہے؟ غلط یہ ہے کہ یہ پارلیمان نہیں ہے. ہم نے عجیب ایک نیا فراڈ شروع کر دیا کہ پارلیمان ہم نے سلیکشن کی ہوئی ہے, وہاں پہ سلیکٹڈ ہے 47 کی پارلیمان ہے, اور وہ کہتے ہیں جی یہ جو پارلیمان ہے جو 2 اکثریت سے جو لا بنائے گی وہ آئین بن جائے گا. میں سمجھتا ہوں کہ سب سے پہلے پارلیمان سے پہلا جو اصل ایشو ہے وہ پاکستان کا بڑا بنیادی ایشو ہے, وہ 47 سے ہے. 47 سے آج تک آپ ایک الیکشن نہیں کرا سکے, ایک الیکشن. اور میں آپ کہہ رہے ہیں اب پارلیمان کی جو اصل ایشو ہے یہ 47 سے 47 تک کا ایشو ہے. ہاں تو میرا پوائنٹ سارا یہی ہے کہ میں اعجاز گوہر کو کوٹ کر دوں جو سابق وزیر تھے, یہ جو نگران بنی تھی, ایز آن ریکارڈ کے پاکستان کی جو ریاست ہے اس کا جو مجموعی خرچہ ہے وہ ذرا دل پہ ہاتھ رکھ کے سنیں, عامر آپ بھی سنیں, 25,000 ارب روپے سے یہ ریاست چلتی ہے. تو میرا سوال ہے جو 25,000 ارب سے چلے تو وہ ایک الیکشن فیل نہیں کرا سکی, وہ پاکستان کے لوگوں کو یہ رائٹ نہیں دے سکی کہ اپنی مرضی سے پارلیمان بنائیں. تو جب تک آپ مجھے یہ ریاست یہ حق نہیں دیتی کہ میں اپنی مرضی کی پہلے پارلیمان بناؤں, میں اس پارلیمان کو کس طرح آئین بدلنے کی رائٹ دے سکتا ہوں؟ دس از دی فنڈامنٹل کوسچن. اینڈ وڈ یو لائک ٹو کامنٹ آن دی کوسچن دیٹ آئی ہیو آسکڈ کہ ججز والا جو معاملہ ہے اس میں کچھ نہیں ہونا. آپ تو اسلام آباد ہائی کورٹ پہ چلی گئی ہیں. میں آپ کو, آپ کی ماشاءاللہ آپ جرنلسٹ ہیں, میں بھی اس زمانے میں شو کرتا تھا, تو اس سوسائٹی میں سپریم کورٹ کا جو آپ کا چیف جسٹس بندیال تھا اس کو چھوٹا سا اس نے لا پڑا, اس نے بتایا کہ یار 90 دن میں الیکشن ہوتے ہیں. تو آپ کے الیکشن کمیشن نے کہا یہ کاکا ساڈے کو تو پیسے نہیں ہے, اسی الیکشن نہیں کرانے. تو آپ سپریم کورٹ, ہمیں تو یہی بڑوں نے سمجھایا تھا کہ آسمان پہ اللہ نہیں اور زمین پہ سپریم کورٹ ہوتی ہے. تو چیف جسٹس فیوٹائل کیونکہ یہ جو ایفرٹ کی جا رہی ہے اس کا کوئی نتیجہ نہیں نکلے گا. کچھ بھی نہیں ہوگا, یہ جتنے مرضی کر لیں اسلام آباد اور چاہے. انٹرسٹنگ. تو اس کا مطلب ہے کہ پھر ایفرٹ کرنے کی ضرورت ہے یا نہیں, اس پہ بھی سوال اٹھتا ہے. عادل نظامی, آپ چونکہ ظاہر ہے کہ ہم دیکھ کے رہے ہیں کہ 27ویں کے بعد اب 28ویں کی بات بھی ہو رہی ہے, کیوں ضرورت پیش آ رہی ہے حکومت کو اتنی جلدی میں بہت ساری ترامیم کرنے کی؟ فرما تھینک یو سو مچ. سب سے پہلے تو اعظم وزیر تارک کا جو بیان ابھی دوستوں نے جس پہ بات کی, انہوں نے بیچ میں ایک کورٹ کا ہی ریمارکس اس کا حوالہ دیا کہ 17 جو ججز ہیں وہ, انہوں نے خود کہا کہ وہ اتنے زیادہ سمارٹ نہیں ہے, پارلیمان جو ہے وہ زیادہ سمارٹ ہے. مطلب کہ 17 ججز سے زیادہ جو 336 جو کہہ لیں کہ عوامی نمائندے موجود ہیں پارلیمان کے اندر وہ زیادہ سمارٹ ہیں. تو ان کا بنایا ہوا جو لا ہے, ان کا بنایا ہوا جو آئینی ترامیم ہے وہ کہہ لیں کہ وہ زیادہ کہہ لیں کہ اہمیت رکھتی ہے بنسبت کے 17 جو ججز ہیں ان کا. اسی لیے سپریم کورٹ آف پاکستان میں ہی اس نوعیت کے ریمارکس آئے تھے. اگر ہم بات کر لیں آئین پاکستان کی جس میں ترامیم کا یہ تذکرہ کر رہے ہیں, تو آئین پاکستان کا 239 آرٹیکل ہے جس کے مطابق جو عدالت جو پارلیمان ہے وہ بااختیار ہے, وہ جس طرح کی بھی چاہے ترامیم کر سکتی ہے, ان کو عدالت میں چیلنج نہیں کیا جا سکتا, عدالت کو نہیں سن سکتی. لیکن ماضی میں جس طرح عدالتیں مضبوط رہی ہیں, جس طرح ہم نے پاکستان میں جوڈیشل ایکٹیویزم دیکھا ہے, جس طرح عدالتیں ایکٹ کرتی رہی ہیں اور سیاستدان سامو کہہ لیں کہ اس کے سامنے سرنڈر کرتے رہے ہیں, اس کے اندر اور بھی بہت ساری ریزنز تھیں, وہ آپ کو مجھ سے بہتر معلوم ہے, دیگر پینلسٹ کو معلوم ہے کہ کون سی وجوہات ہوتی ہیں کہ خود سے سرنڈر کر کے بیک فٹ پہ جانا پڑتا ہے سیاستدانوں کو. تو وہ پیچھے جاتے رہے اور جو عدالتیں ہیں وہ اپنی کام جو ہے وہ کرتی رہیں. ابھی جو 4 ججز کے حوالے سے بتایا جا رہا ہے, کچھ اطلاعات یہ بھی ہیں کیپٹل میں اس حوالے سے باتیں ہو رہی ہیں کہ ان ججز کا جو 27ویں آئینی ترمیم ہے اس کے تحت تربت بلوچستان میں تبادلہ کیا جا رہا ہے. تو اس سے پہلے ججز صاحبان جو ہیں انہوں نے سپریم کورٹ آف پاکستان میں 27ویں آئینی ترمیم کو چیلنج کرنے کا فیصلہ کیا, بلکہ جو آج خواجہ صاحب وہ اس سے پہلے اس کو چیلنج. تو آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ تبادلے کے ڈر سے اب یہ سب کچھ کر رہے ہیں؟ دیکھیں خبریں تو یہی ہیں کہ ان ججز کا جو 4 ججز جو سپریم کورٹ آف پاکستان جا رہے ہیں 27ویں آئینی ترمیم کے خلاف, ان چاروں کی ہی یہاں پہ اسلام آباد میں خبریں ہیں کہ ان کا تبادلہ کیا جا رہا ہے. یا تو تربت جائیں گے, تربت نہیں جا رہا تو 27ویں آئینی ترمیم کے ہی تناظر میں جو نہیں مانے گا تبادلے کو اس کو گھر جانا پڑے گا. تو صاحب مجھے یہ لگتا ہے کہ معاملہ مزید کمپلیکس ہوگا اور یہ ان 4 ججز کا ریزگنیشن جو ہے اگر یہ معاملہ اس طرح بڑھتا ہے تو وہ آنے کی توقع آپ کر سکتے ہیں. سپریم کورٹ پاکستان سے 2 استعفے آئے تھے, تو یہ 4 ججز بھی اس لسٹ میں شامل ہو سکتے ہیں. عامر اعجاز صاحب, آپ نے ظاہر ہے کہ طاہر ملک صاحب کی بھی گفتگو سنی, عادل نظامی صاحب کی بھی سنی. یہ تو وہ ہو گیا جو عدلیہ کے نظام کو بہتر کرنے کے لیے ترمیم کے جو فوائد تھے وہ ہم نے ڈسکس بھی کر لیے, اور حکومت اور وفاقی وزیر برائے قانون ہمیں بتاتے بھی رہے, ان کے مختلف وزراء بھی بتاتے رہے. 28ویں پر بھی بات ہو رہی ہے, سیمز لائک جو چیزیں 27ویں میں رہ گئی ہیں
फ्रॉम 26वीं टू 27वीं एंड नाउ 28वीं, वो शायद हो जाएंगी. बट बलूचिस्तान में क्या होने वाला है? पहली बात तो ये आपने फरमाया कि जो है तासुर ये कि अदलिया के निज़ाम को बेहतर कर रहे हैं. मैंने दोनों तासुरात की बात की है कि एक तासुर में फंस ना जाऊं मैं क्लियर कर दूं. यहाँ पर आए अदलिया के निज़ाम बेहतर हो रहे हैं, अबतर हो रहे हैं. देखें, असल में अदलिया की जो अवाम परेशान होते हैं वो तो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, लोअर कोर्ट पर होते हैं. वहां पर तो मतलब किसी को ख्याल नहीं आया कि कोई प्रो पीपल लेजिस्लेशन करते, कोई ऐसा मतलब अदालती निज़ाम बनाते कि जहां पर फौरी सस्ता इंसाफ लोगों को मिल सके. ऐसी तो कोई बात नहीं हो रही है. ये तमाम इस्लाहात के नाम पर जो कुछ तब्दीलियां लाई जा रही हैं वो हमारी हुक्मरान अशराफिया अपने तहफ़्फ़ुज़ के लिए, अपने आप को बचाने के लिए कर रही है. उसके लिए कभी जमहूरियत का नाम लेते हैं, कभी किसी और चीज का नाम लेते हैं, लेकिन मकसद यही है. अगर जैसा कि कहा भी हमारे एक दोस्त ने कहा कि जी तुर्बत तबादला हो जाएगा, बलूचिस्तान तबादला हो जाएगा, तो ये तो वही हुआ ना कि अंग्रेज काला पानी भेज दिया करता था कि सजा के तौर पे कि जी अगर आपने हमारी बात ना मानी तो आपको ऐसे जजेस चाहिए, ऐसे कहते हैं ना मुंसिफ चाहिए कि जो आपकी हर बात पे आंखें बंद करके अमल कर रहे हो, जो हुकूमत कह रही है उसके ऊपर जो है वो अमल दरामद कर रहे हो. तो ये तो फिर इंसाफ नहीं हुआ. इंसाफ तो होता है जब भी वो. लेकिन आमिर साहब, इसको देखने का एक ये भी तो एंगल है कि कुछ जजेस ने अपने इख्तियारात को किसी को इकामा पर निकाल के इस्तेमाल किया, हर रोज सू मोटो लेकर इस्तेमाल किया. जब उनका दिल चाहा उन्होंने प्राइम मिनिस्टर को घर भेज दिया क्योंकि उन्होंने लेटर नहीं लिखा. यहाँ कि कौन जो है कानून के मुताबिक चला है, तो सिर्फ जजेस को क्यों सिंगल आउट कर रहे हैं? जो लोग जिन्होंने इस मुल्क को बर्बाद किया, यहाँ पे बहुत ज्यादा मतलब है 80 से माशाल्लाह हुक्मरान है, एक के बाद दीगरे बारियां लेते, उन्होंने क्या किया? उन्होंने कौन से हीरे जवाहरात जड़ दिए पाकिस्तान के अंदर? उनका क्या ट्रैक रिकॉर्ड रहा? तो और किन के साथ मिलकर उन्होंने क्या क्या नहीं किया? ब्रीफ केस कहाँ नहीं भिजवाए गए, कहाँ छांगा मांगा किसके दौर में नहीं हुआ था? ये तमाम चीजें अगर आप बोलती चली जाएंगी तो आप 4 जजेस को ब्लेम नहीं कर सकते कि उनके एक्टिविज्म की वजह से मुश्किल में है. लेकिन ये सिर्फ मामला अदलिया तक महदूद नहीं है. ये मामला शायद उस फॉर्मूले तक भी आ गया है जो कि कहा जा रहा है एलिजिडली कि तय हुआ था 2.5 साल का. अब कश्मीर तो चला गया पीपल्स पार्टी के पास, लेकिन वेयर डू यू सी बलूचिस्तान? बलूचिस्तान जनाब, जो अभी तक इतलात है कि गालिबन बुगटी साहब को हटाने के ऊपर एक जो मैं भी नए ताज़ा तरीन बयानात पढ़ रहा हूँ, उनका जी जाती राय हो सकती, पीपल्स पार्टी और नून लीग जो है वो चाहेंगे कि जी वही चलते रहे. लेकिन बलूचिस्तान का मसला बहुत गंभीर है. ये पॉपुलेशन काउंसिल की जो रिपोर्ट आई है, पाकिस्तान की जो 20 सबसे हैं उसमें 13 बलूचिस्तान में, तो वहां पर भी एक इज्तिमाई फेलियर है वहां की रूलिंग एलीट का. वहां का असेंबली नहीं होती, हाउस ऑफ लॉर्ड्स होता है. सारे बड़े बड़े मतलब है जो है सरदार वो बैठे हुए होते हैं, ज्यादातर कुछ को छोड़ के 2-4 आ जाते हैं बेचारे, डॉक्टर मालिक जैसे भी आ जाते हैं, ठीक है ना. लेकिन होता क्या है कि जी वहां पर एक आपको ईमानदार क़यादत की जरूरत है. एनएफसी से वही पैसे पंजाब को भी मिलते हैं, पंजाब अपने आप को बदल देता है अपने कोटे के पैसे से. सिंध पसमानदा रहता है, बलूचिस्तान पसमानदा रहता है, सबसे पसमानदा रहते हैं. तो कहाँ करेक्टली सेड. और यहाँ पे मैं एक और भी चीज ऐड करना चाहूंगी अमिर्जा साहब, करेक्टली सेड. बलूचिस्तान का दुख बहुत बड़ा है. जी जी बिल्कुल बिल्कुल. जहाँ पे एक बहुत बड़ी तादाद में बच्चे आउट ऑफ स्कूल है और मेजॉरिटी बच्चे जो हैं तारिक मलिक साहब वो बलूचिस्तान से बिलोंग करते हैं, जहाँ पे वो कभी स्कूल गए ही नहीं है, जहाँ पे बेसिक नेसेसिटीज़, बेसिक यूजेज की चीज़ें वहाँ पर मौजूद नहीं है, वॉशरूम्स मौजूद नहीं है और भी बहुत कुछ है खैर बलूचिस्तान में. और हम तो समझते हैं कि पंजाब में अगर पैसा लग रहा है तो वो ज़्यादा तो लाहौर में लग रहा है, कराची में ज़्यादा पैसा लग रहा है सिंध का. एनीवेज कमिंग टू द पॉइंट, नहीं एज कम्पेयर टू मैं पूरे सिंध को कॉन्फ्रेंस किया, कराची में नहीं लग रहा, उनको शिकवा इस बात. अच्छा चले, नहीं मैं पूरे सिंध के साथ कंपैरिजन करके कह रही हूँ, क्योंकि अगर आप लाहौर का पूरे पंजाब के साथ कंपैरिजन करेंगे तो आपको लाहौर में वो हर चीज़ मिलेगी जो कही जाती है. बट अदर देन दैट बहुत सारी और भी चीज़ें हो सकती हैं जो पूरे पंजाब में यूनिवर्सल या यूनिफॉर्म तरीके से होनी चाहिए. माजर चाहूँगी. अच्छा, ये जो तारिक मलिक साहब 28वीं तरमीम हो जाती है, कोई मसला नहीं है, हो ही जानी है, पर असल वजह तो ये है कि जो पीपल्स पार्टी का स्टांस है ओवर एनएफसी अवार्ड्स एंड ऑफ कोर्स 28वीं तरमीम के रिवर्सल और फिर बलदियाती निज़ाम भी आप इसमें ऐड कर लें, जिस पे एमक्यूएम चाह रही है कि ये होना चाहिए और सिंध जो है इसमें पीपल्स पार्टी रखना डाल रही है. ये मामला तय हो जाएंगे बड़े आसानी से पीपल्स पार्टी के साथ नून लीग के?
ایک دو چیزیں میں شیئر کرتا جاؤں. آپ نے بچوں کی بات کی ہے. پوری دنیا میں پرپورشنلی اگر دیکھیں تو 3 کروڑ کے قریب ہمارا بچہ جو ہے نا پاکستان کا وہ اسکول نہیں جاتا, بالکل. اور اس میں یہ دنیا میں پرپورشنلی دنیا میں ہائیسٹ نمبر ہے. اور بلوچستان کے ساتھ ایک اور بڑا تکلیف دہ فیکٹ ہے جو میں اضافی بات کر رہا ہوں. پوری دنیا میں بلوچستان کی اگر فیمیل اگر آپ لٹریسی نکالیں گے نا, دس از دی لویسٹ ان دا ورلڈ. پوری دنیا میں سب سے کم جو لٹریسی ہے فیمیل میں وہ بلوچستان میں ہے. اچھا, آپ بات کر رہی تھی بلوچستان میں کیا ہوگا, پیپلز پارٹی کیا کرے گی, سی ایم کیا کرے گی. دیکھیں جو سمجھدار لوگ ہیں نا وہ چیزوں کو بیسس سے دیکھتے ہیں. مجھے آپ یہ دونوں میرے بھائی میرے سے زیادہ سمجھدار ہیں, مجھے یہ بتا دیں کہ آپ اگر پیاز کا بیج ڈالیں گے تو اس سے سیب نکلے گا؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. ایک صاحب تھے مفتی صاحب, تو ہمارے یہاں نگران حکومت بنی, اور دنیا میں پہلے تو نگران حکومت کا تصور ہی نہیں اگر آپ نے الیکشن کمیشن بنایا. نگران حکومت کا مطلب ہے آپ نیوٹرل ہیں, آپ غیر جانبدار ہیں, آپ پاکستان میں الیکشن کرانے ہیں. تو یہ جو صاحب ہمارے سی ایم ہیں یہ وزیر داخلہ تھے, اور وزیر داخلہ کا مطلب ہے کہ آپ کے پاس اسٹیٹ کی سب سے زیادہ سیکرٹ انفارمیشن ہے. تو یہ صاحب جناب پہلے وزیر داخلہ بنتے ہیں, پھر وہاں سے استعفیٰ دیتے ہیں, اور سی ایم کے. ان کا مطلب میرا جو پوائنٹ میں ثابت کرنا چاہ رہا ہوں کہ ان کو پہلے ہی سمجھ آ رہی ہے کہ یہ سسٹم کدھر جا رہا ہے, تو انہوں نے اپنا بلوچستان پکا کر لیا. تو ہی ڈز ناٹ ریپرزینٹ پیپل, ہی ڈز ناٹ ریپرزینٹ پیپلز پارٹی. پتہ نہیں یہ کس کو ریپرزینٹ کرتے ہیں, وہ آپ ان دونوں سے پوچھ لیں. تو یہ تو تھوڑی تھی بلوچستان کی بات. اب آپ جو باتیں کر رہی ہیں ترمیمیں شرمیمیں, یہ ٹاک شو کے لیے رہ گئی ہیں. جو یہ نظام ہے, اس نظام نے ایک کلیئر کٹ میسج آپ کو دے دیا. یہ نظام نے کو 2-3 سال سے, یہ لمبی میں بات زیادہ کرنا نہیں چاہتے, یہ اس سے بھی پرانی بات ہے, مگر اس نظام نے کنٹرول کی بات کی ہے. ڈیموکریسی میں ہوتا ہے کہ آپ ڈویژن کرتے ہیں اختیارات کی, آپ اداروں کو تقسیم کرتے ہیں, عدلیہ اپنا کام کرتی ہے. تو اسی لیے وہ بلدیاتی نظام کے اوپر بھی زور دیا جا رہا ہے نا, کہ اب وہ بھی پورے طریقے سے امپلیمنٹ ہوگا تاکہ ساری پاور اور پیسہ نیچے تک جائے نا. عدلیہ کے حساب سے اگر آپ چلیں تو آپ نے پاکستان کا آئین ختم کر دیا ہے, سپریم کورٹ آپ نے ختم کر دی ہے. اب جو آپ نے اوپر جو عدالت بنائی ہے وہ بیسیکلی ایگزیکٹو ہے. وہ صدر کے جس طرح بیوروکریسی میں پوسٹنگ کرتے ہیں, لوگوں کو بدل دیتے ہیں, چلے جاتے ہیں, تو یہ تو حال آپ نے کلیئر کر دیا عدلیہ کا. اب جو بلدیاتی نظام ہے اگر اس میں بھی یہ سارے ابھی تک ایک ہی پرابلم یہ بنی ہوئی ہے. پنجاب سے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہاں پرابلم یہ ہے کہ ایک طرف ان کے اندر وہ فیس پہ ڈیموکریٹک فیس بنانا چاہ رہے ہیں, مگر وہ جو بندہ جیل میں رکھا ہے جس کا نام عمران خان کا میں لے نہیں سکتا. اب مسئلہ یہ ہو گیا کہ آپ نے لیا ہے, چلے گا بھی, لیں لیں. میں نے جان بوجھ کے یہ کہا تاکہ آپ کو بھی یاد رہے کہ ہم پاکستان میں بات کر رہے ہیں. میرا پوائنٹ سارا سمپلی یہ ہے کہ مسئلہ یہ بنا ہے کہ اس نظام نے پی ٹی آئی کو بھی کچل دیا, میڈیا کی بھی چھٹی کرا دی, عدلیہ کی بھی چھٹی کرا دی, وہ جتنے چھوٹے موٹے بچے تھے سارے کھا گئی ہے. اب اس نظام کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ اب الیکشن کرائیں گے تو کتنی بڑی دھاندلی کرانی پڑے گی. یہ میں آپ کو ایک انسان ہونے کے ناطے آپ کو بتا سکتا ہوں. آئی ایم ناٹ اے پولیٹیکل پرسن, میں ایک جرنلسٹ ہوں, میں اپنی اوپینین پہ کھڑا ہوں. یہ کوئی پیپلز پارٹی نون لیگ نہیں جیت سکتی کسی بھی انتخاب میں. یہ پاکستان میں چلے جائیں تو پاکستان کا سارا سسٹم خود ہی اپنا ہاسٹیج. تو آپ کہنا چاہ رہے ہیں کہ قبولیت بے شک ہے پر مقبولیت میں کوئی اضافہ نہیں ہونے والا, بلکہ یہ جو پیراگراف ہے نیچے, ہاں یہ جو گراف ہے کمی ہوئی ہے, اور لوگوں کا اب دشمن جمہوریت نہیں رہی, عدالتیں نہیں رہی, لوگ تنگ ہیں مہنگائی سے, لوگ تنگ ہیں ڈیسپریشن سے. میں لاہور میں رہتا ہوں, جب میں پڑھتا ہوں کہ 4-5 سال عمر کم ہو جائے گی اس آلودگی میں, تو اب بتائیں میرے سے کہاں خوشی ہے کہ میں, اور ہر سال کا یہ مسئلہ ہے. میں چاہوں گی اس پہ تو غیر ہم اس ایشو پر تو پنجاب والے کوئی سیپریٹ ایک اچھا سا شو کریں تاکہ ہم ڈیٹیل میں پنجاب کے مسائل پہ ڈسکشن کر سکیں, اور بلوچستان پہ بھی ہونا چاہیے. عادل, اب تو سب چیزیں ٹھیک ہے, ترمیمیں بھی ہو رہی, بندے بھی ہیں, پھر ہم دیکھتے ہیں کہ خبر آتی ہے کہ الیکشن کمیشن جو ہے وہ الیکشن ایکٹ 2017 کے آرٹیکل 175, 176 اینڈ 183 ریسپیکٹیولی کے تحت وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل خان آفریدی کے خلاف جو ہے وہ کارروائی کا عندیہ دے رہا ہے. تو کوئی خدشہ ہے کہ وہ اسلام آباد آنے والے ہیں, یا یہ کیا ہے, what's going on؟ پہلے جو آپ نے بھی 28ویں ترمیم پہ بات کی اس پہ تھوڑا سا ایک کمنٹ کر دوں کہ بلاول صاحب کو اگر ہم دیکھ لیں تو 26ویں آئینی ترمیم کا مسودہ وہ لے کر گھر گھر جا رہے تھے, مولانا باقی لوگوں کے پاس جا کے کنسنسس ڈیولپ کر رہے تھے. 27ویں آئینی ترمیم پہ بلاول صاحب جو ہیں وہ ٹویٹ کر کے بتا رہے تھے کہ یہ معاملہ اس طرح ہو رہا ہے, کچھ ان کو کہنے کے تحفظات تھے, اور مولانا سے بھی جا کے اکیلے میں ملاقات کر رہے ہیں. 28ویں آئینی ترمیم جب آئے گی تو میرے خیال سے بلاول صاحب جو ہے احتجاج کر رہے ہوں گے. بظاہر فی الحال جو ہے یہ صورتحال آپ کو لگتا ہے احتجاج کر رہے ہوں گے؟
डेफिनेटली एहतजाज कर रहे हो कि या फिर वो एक नहीं, ये एहतजाज गुड कॉप बैड कॉप वाला होगा, कौन सा कि जेन्युइन एहतजाज कर रहे हूँ? नहीं, जिस तरह देखिए पाकिस्तान एक कहने के एक ट्रॉफी है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास, एक आईने पाकिस्तान और फिर 18वीं आईनी तरमीम, अगर उसके अंदर NFC अवार्ड या जो डेवोल्यूशन ऑफ पावर, सूबाई खुद मुख्तारी, इस तरह की किसी भी चीज पे बैकफुट जाना पड़ता है, तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जिस ट्रॉफी को पिछले कोई 15-20 साल से 10-12 साल से जब से हुई है तरमीम उठा के फिर रही है, सेलिब्रेट कर रही है, तो डेफिनेटली उसको डैमेज तो पहुंचेगा। अब आपकी जरा इस बात पे आ जाए जो भी आपने बात की है, सोहेल अफरीदी साहब कल एक पब्लिकली अग्रेसिव एक कहने के एक सीएम जिसको मैंडेट ही, जिसको सीएम बनाया ही इसलिए गया है कि वो गंडापुर साहब थोड़ा सा उनमें एनर्जी कम हो गई थी, एक ये नौजवान है जरा एनर्जी इसके अंदर ज्यादा होगी, पब्लिकली क्राउड में खिताब करते हुए उन्होंने एक अग्रेसिव किस्म की उनकी जो स्टेटमेंट थी, जो जलसे आम से हरीपुर में उन्होंने खिताब किया, इंतखाबी जलसा तो उसमें इस तरह की चीजें हो जाती हैं, लेकिन आज इलेक्शन कमीशन ने जो अपने कहने के इख्तियारात को इस्तेमाल करते हुए कल उनको तलब किया है, और बल्कि उमर अयूब साहब की जो एहलियां हैं जो वहाँ से उम्मीदवार उनको भी तलब किया है, तो आज अडियाला के बाहर जो बात की है अफरीदी साहब ने, वो उसमें जरा थोड़ा सा कहने के कूल डाउन नजर आए। उन्होंने कहा जी मैंने ये कहा नहीं था, मेरा मकसद ये नहीं था, मैंने बिल्कुल किसी को थ्रेट नहीं किया, मैं आइन और कानून के मुताबिक रहकर चला था। तो यहाँ पे मुझे एक बड़ा इंटरेस्टिंग वाकया जो है याद आता है। फवाद साहब आपके भी बड़े मतलब खैर खा है, हमारी बड़े अच्छे भाई हैं, दोस्त हैं। फवाद साहब ने बड़ा अग्रेसिव किस्म का बयान दिया चीफ इलेक्शन कमिश्नर के बारे में। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने उनको तलब किया, जब वो कोर्ट रूम में आए तो उन्होंने कहा मे लॉर्ड आपको पता है मैं एक प्रैक्टिसिंग लॉयर हूँ, मैं आपकी बड़ी रिस्पेक्ट करता हूँ, बाहर आपको पता है नौकरी भी तो करनी है, सियासत भी तो करनी है, उसके लिए बयान दे दिया था, अनकंडीशनल मुझे माफी दे। तो ये वही वाला कहने की अभी शायद जाए, तो यानी आप कह रहे हैं कि वो जो करने के लिए किया गया था अफरीदी साहब को समझ भी आ गई और अफरीदी साहब ट्रैक पर भी आ गए, तो which clearly means कि शायद फिर कोई एहतजाज भी नहीं होगा। आज वैसा नहीं था। देखिए एहतजाज, चलिए मैं इस पॉइंट पे आदिल दोबारा आती हूँ, मुझे ब्रेक का कहा जा रहा है, एक ब्रेक लेते हैं क्विकली, फिर वापस आते हैं, डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं। वेलकम बैक। आमिर इजाज साहब, आदिल निजामी तो बता रहे हैं कि सोहेल अफरीदी साहब तो अच्छा बच्चा बन गए हैं, आपकी वैसे क्या राय है इस पे? बढ़ते हैं, कदम पीछे हटते हैं, तो ये कोई मतलब है, कुछ चीजें जो इस तरह की डेवलपमेंट्स होती हैं, फुटनोट होती हैं हिस्ट्री का, इसको इतनी आम बात नहीं है कि उन्होंने एक जारहाना बयान दे दिया, फिर उन्होंने एक तरह से मुनासिब बयान दे दिया, ये तो सियासत में होता ही है, और तमाम सियासी जमातें, तमाम सियासतदान जो है वो अमूमन ये करते रहते हैं। तो मगर allow me to interrupt, फिर क्या फर्क रह गया गंडापुर साहब में और फिर सोहेल खान अफरीदी साहब में, because he used to do the same thing। वो तो PTI को फैसला करना है ना, बात ये होती है कि आप एक चूल्हा लड़ाई तो नहीं लड़ रहे होते, जाहिर है कि कुछ चीजें जो है मतलब है इनको कानून के मुताबिक ही जो सीएम है वो चीफ एग्जीक्यूटिव है प्रोविंस के, उनको तो बयान रवि के साथ कुछ मामला पे चलने के इंतखाबात हो रहे हैं, तो जाहिर है कि उनको एक अपना एक पॉस्चर रखना है कि एक न्यूट्रलिटी रहे और वहाँ की जो इंतजामिया है वो एक न्यूट्रल होकर गैर जानेदार होकर साफ शफाफ इंतखाबात करवाए। तो ये उनको बल्कि कमिटमेंट करना चाहिए था कि हम हर तरह से जो है हाजिर हैं शफाफ इंतखाबात कराने के लिए, हम कोई जो है धांधली के उसमें नहीं है, तो उनको एक केस बना के देना चाहिए। तो खैर उनको मैं फिर कहूंगा कि इतना बड़ा ये अहम मसला नहीं है कि सोहेल जो अफरीदी साहब हैं, असल में ये है कि PTI को सांस लेने की जगह नहीं मिल रही है, उनके लिए जो छोटे छोटे मामला हैं उनको मुश्किल बना दिया गया है। अब फर्ज करें जब भी सियासतदान जेल में होते हैं, ये हमारे मलिक साहब भी इस पर रोशनी डालेंगे, आदिल साहब भी डालेंगे, कि सियासतदानों से जेल में मिलना कोई मुश्किल नहीं हुआ करता था। हमें याद है कि हम जब तालिब इल्म भी हुआ करते थे और वो MRD की तहरीक चल रही होती थी, तो हमारे यार दोस्त जो जेल जाते थे, हम कतार जाते थे, मोड़ लगवाते थे कराची सेंट्रल जेल में और मिल लिया करते थे वो B कैटेगरी के जो भी कैदी हुआ करते थे। कोई सेब ले जाता था, कोई आम लेके जाया करता था, ठीक है ना, तो बड़ा आसान। फिर मैंने इन गुनाहगार आंखों से देखा कि जरदारी साहब जब सेंट्रल जेल कराची में थे तो पूरा एक मजमा आया करता था, कारकुन आया करते थे मिलने, वो सबसे गले भी मिलते थे, वहां पे उनका पूरी एक महफिल हुआ करती थी। बहुत सारे लोग जब अस्पताल जाया करते थे, अस्पताल में दाखिल होते थे, तो उनके पीछे वो पूरी रात वहां पे महफिलें लग रही हैं और मजे के खाने बन रहे हैं। ये तो नवाज साहब के भी तो जब जेल में थे उनपे ये सब था, जब वो मुशर्रफ साहब की शुरू में जेल में थे, लाठी जेल में, लेकिन इतना तवील दौरान नहीं था इतनी सख्ती का। तो यहाँ पर एक छोटी सी मामूली सी चीज को मुलाकात को मसला बनाया हुआ है, तो जाहिर है कि उसके ऊपर जब आप जगह ही नहीं दे रहे होंगे उनको बात, लेकिन इस मुलाकात के मसले के पीछे एक पता नहीं आप अग्री करेंगे नहीं करेंगे, लेकिन एक इशू ये भी है तार मलिक साहब, और वो ये है कि शायद रोका जा रहा है डेलिबरेटली या रुका जा रहा है ताकि कोई ऐसा परवाना ना आ जाए एहतजाज करने का कि जिससे फिर और मज़ीद मुश्किलात बढ़ जाएं और फिर तलखियाँ और बढ़ जाए।
آپ اگری کرتے ہیں کہ اگر ملاقات نہیں ہو رہی ہے تو یہ اچھا ہی ایک طرح سے کہ پی ٹی آئی ابھی زون میں ہے اور بچت کے کوئی چانسز بھی ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں اس میں جو بڑی لکھی جو یہ ہے کہ نظام آپ نے اس لیے بنایا کہ وہ رولز کے تحت چلے. آپ آئین بناتے ہیں, قوانین بناتے ہیں. اس قوم نے 80 سال سے اپنا خون پسینہ دے رہی ہے, ٹیکس سے یہ ملک چل رہا ہے, جن کے اس لیے کہ آپ رول سے چلائیں. آپ تو بات یہ عامر تو بڑی اچھی بات کر رہے ہیں نا کہ پاکستان میں ایک دور تھا کہ آپ سیاستدانوں سے ملنے جاتے تھے. اس ملک جس کی ہم بات کر رہے ہیں اس کا آئین اور اس قانون کے تحت ایک ایم این اے اور ایم پی اے کی یہ ایک ذمہ داری ہے کہ وہ کسی بھی وقت کسی بھی جیل میں جائے اور وہاں جا کے دیکھیں کہ قیدیوں کے ساتھ جو سلوک ہے وہ پاکستان کے قوانین کے مطابق ہو رہا ہے, رولز کے مطابق ہو رہا ہے. تو میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ نظام خود ہی آمریت سے بھی آگے چلا گیا. یہ تو لا بریکنگ ہے. یہ تو اس سے یہی چیزیں تو میں کہہ رہا ہوں کہ یہ نظام خود ہی پھنستا جا رہا ہے. عمران خان حالانکہ بڑی کوششیں کرتا ہے, ایک کے بعد دوسرا غلط فیصلہ کرتا ہے, پھر تیسرا بھی غلط کرتا ہے, چوتھا بھی غلط کرتا ہے, مگر اس نظام نے اتنے سمجھدار ہے کہ یہ پوری کوشش کرتے ہیں وہ کسی طرح آؤٹ نہ ہو جائے. کبھی اس کی کوئی ویڈیو لے آتے ہیں, کبھی اس کی آڈیو لے آتے ہیں. مجھے بتا دیں کہ اگر کسی ملک کا ایک سی ایم جس کی پاور میں آئینی بات کر رہا ہوں, وہ اگر ایک قیدی سے نہیں مل سکتا جو کہہ رہا ہے میرا ہیڈ ہے بھی میں اس کے نام پہ ووٹ لے کے آؤں, اگر اس کا مطلب یا پھر آپ کہہ دیں کہ بھی ختم کریں یہ لا قانون سارا, تو یہ تو سیدھی میں سمجھتا ہوں لا لیسنس ہے فرام دی اسٹیٹ وچ از ویری ویری سیریس اینڈ ویری ویری پینفل. اگری. اور اس میں ایک چیز اور بھی ہے, چونکہ آپ نے اس سے پہلے طارق ملک صاحب ذکر بھی کیا تھا کہ اسپیس بھی نہیں دی جا رہی پی ٹی آئی کو. عادل کوئکلی, اسپیس دی نہیں جا رہی ہے یہ تو نظر آ رہا ہے, بٹ اسپیس لینی پڑتی ہے اس نظام میں, آپ کو خود ایفرٹ کرنی پڑتی ہے. فواد چوہدری صاحب بھی کافی عرصے سے لگے ہوئے ہیں ویسے ایفرٹ کرنے کے لیے, ابھی تک ان کو بھی کوئی روشنی نظر نہیں آئی ٹنل کی اس طرف. تو ایسے میں پھر پی ٹی آئی کیا کر سکتی ہے کہ تھوڑی روشنی نظر آنا شروع ہو جائے؟ فروا صاحب یہ دیکھیں آج 7ویں اٹیمپٹ ہے سی ایم کی, صوبے کے چیف ایگزیکٹو ہیں اپنی کابینہ کے ساتھ, وہ 7ویں بار یہاں پر آ چکے ہیں, ملاقات کے لیے کوشش کی ہے, ملاقات نہیں ہو پائی. تو یہ واضح پیغام ہے کہ جو یہااں پہ ارباب اختیار ہے, جن کے پاس پاور ہے, وہ جب چاہیں گے تو ملاقات ہوگی, جب نہیں چاہیں گے تو نہیں ملاقات ہوگی. اب یہ کہہ لیں کہ انفارچونیٹ ہے. اسے تھوڑا سا ایکسپلین کیجیے گا ارباب اختیار, کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ لسٹ تو سلمان اکرم رضا صاحب بھیجتے ہیں اور خان صاحب ٹک مارک کر کے پھر باہر بھیجتے ہیں, تو ہمارا تو کوئی کردار ہی نہیں ہے. آپ لسٹ کو چھوڑیں. آج جو ہے سہیل افریدی صاحب نے ایس ایچ او کو کہا میرے پاس عدالتی احکامات میرے پاس موجود ہیں, تو آپ مجھے کیسے روک سکتے ہیں. انہوں نے کہا جب اندر سے ہمیں اجازت دی جائے گی تو پھر ہم آپ کو اندر روانہ کر سکتے ہیں. ایس ایچ او کے ساتھ اچھی خاصی ان کی تکرار بھی, بلکہ علیمہ صاحبہ کے ساتھ جو خان صاحب کی مشیر ہے ان کے ساتھ ایک مس بہیو کیا گیا پولیس کی جانب سے, اس کو بھی وہاں پہ انہوں نے کنڈیم کیا. ساری چیزیں اپنے بھی اندر سے جو ہے وہ کس نے گیٹ کو کھولا ہے وہ آپ بھی بہتر جانتی ہیں, میں بھی بہتر جانتا ہوں. اب یہاں پر پاکستان تحریک انصاف نے جو اسپیس آپ پیدا کرنے کی بات کر رہی ہیں, اب یہ ایک خدشہ بھی ہے کہ اندر ملاقات ہوگی, باہر آ کر کوئی اناؤنسمنٹ ہو جائے. ابھی بڑی اچھی سے عامر زیاد صاحب نے کہا کہ ماضی میں یہ پولیٹیشینز کو جیل میں جا کر ملتے رہے ہیں, لیکن وہاں پولیٹیشینز یہ بتاتے تھے, یوسف رضا گیلانی صاحب جیل میں تھے تو انہوں نے چاہ یوسف سے صدا ایک بک لکھ دی, ہاشمی صاحب تھے تو انہوں نے ایک بک لکھ دی, اسی طرح دیگر پولیٹیشین بھی ہیں. اب یہاں پر اندر آئیں گے, اس سے باہر جو کوئی آئے گا تو ایک اچھی کہہ لیں کہ ایک ایسی دھواں دھار قسم کی ٹویٹ آ جائے گی جسے کافی لوگوں کو مشکل. چلیں یہ تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ وقت بھی بدل گیا ہے, اس لیے شاید اب کتاب نہیں آئے گی, اب کچھ اور ٹویٹس آتے ہیں یا کوئی ایسے بیانات آتے ہیں. کوئکلی میں تینوں سے پوچھنا چاہوں گی, عادل اسٹارٹنگ فرام یو, مولانا فضل الرحمان صاحب کا کوئی چانس ہے کہ اپوزیشن کی قیادت کریں, لیڈ کریں, نظر آ رہا ہے کچھ؟ دیکھیں یہ کہیں فی الحال تو نظر نہیں آتا. اس کے اندر سب سے بڑی ریزن پہلے ماضی میں تو رہا کہ اس پہ گڈا پور صاحب ایک ریزن تھے, لیکن ابھی پاکستان طریقے سے مولانا کا اسٹرانگ ہولڈ ہے خیبر پختونخوا, تھوڑا سا بلوچستان پہ کچھ علاقہ ہے, وہی اصل. ابھی یہ جو خبریں آ رہی کہ مولانا صاحب شاید 60% بات ہو گئی ہے, اس میں صداقت ہے یا نہیں ہے؟ امرزا صاحب مشکل لگتا ہے. مولانا صاحب بڑے سپیبل کے سیاستدان ہیں, زیرک سیاستدان ہیں, لیکن ساتھ ساتھ جو ہے وہ بڑے ریسٹرین کے ساتھ جو ہے سیاست کرتے ہیں. ان کو پتہ ہو کب آگے بڑھنا ہے, چپ ہونا, کب پیچھے ہٹنا ہے. تحریک انصاف کا جو موڈ ہے تو غالباً انہیں مولانا کی سیاست جو ہے وہ سوٹ نہ کرے. وہ چاہتے ہیں کہ مولانا کے ساتھ دوستی ہو, لیکن اب خبریں یہ غیر مصدقہ ہیں, میں کوشش کروں کنفرم کرنے کی کہ واقعی کسی لیول کے اوپر بات ہوئی ہے اور وہ پبلک نالج میں اتنی نہیں ہے,
तो इस तरह की जमीयत उलमा इस्लाम और पीटीआई के लोग ही बता सकेंगे कि मामला कहाँ तक हैं। लेकिन मुझे ये मंतकी नहीं लग रहा जो पीटीआई का मूड है, सही। अगर फर्ज करें वो मौलाना को लेकर आते तो इट मीन्स कि फिर एक डिपार्चर होगा जो अभी तक उनकी सियासत जो हो रही थी जिस रुख पे, उसको जरा तब्दील करेंगे और फिर वो ये कहीं तब्दील भी लड़ेंगे। करेंगे, लेकिन माजी में मौलाना साहब, तारिक मलिक साहब पीडीएम को तो लीड कर चुके हैं, बड़ी कामयाब तहरीक भी चलाई है। देखिए मौलाना, क्योंकि ये जिस तरह आमिर ने कहा बहुत समझदार है, वो इतने समझदार है कि जब कोई अहम वक्त आता है तो वो गैर मुल्की दौरे पे चले जाते हैं। पहले तो उनकी समझदारी आप यहाँ से समझ लें, बहुत बड़े सियासतदान हैं इसलिए वो फैसले नहीं करते। अब कहानी असल में ये है, प्रॉब्लम सबसे बड़ी है कि मौलाना की जहाँ पे स्पेस है वहीं पे लड़ाई है। उनका तो अपना केस है, पीटीआई के खिलाफ भी ये धांधली से आए हैं। अब अगर वो लीड करते हैं अपोजिशन में, तो अगर उसका बेनिफिशियरी पीटीआई बनेगी तो किसका वो नुकसान किसका करेंगे? तो हमारे यहाँ को नजरियाती सियासत तो ना मौलाना करते हैं, ना इमरान खान करते हैं, ना पीपल्स पार्टी करती है। ये तो पावर पॉलिटिक्स है। तो पावर पॉलिटिक्स के मैकेनिक्स इतने अजीबोगरीब है कि मौलाना चाहते हुए भी आगे आए तो प्रॉब्लम है, पीटीआई को भी प्रॉब्लम और है। फिर इसमें मगर देखना एक ये बात होगा मैं कि जो करूंगा बहुत लास्ट, माइन्यूट चीज़ें हैं जो मौलाना फजल रहमान एतराज़ भी है, वो शायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ करनी भी पड़ेंगी, छोड़नी भी पड़ेंगी। दोनों कहाँ आकर बैठते हैं अगर तो ये खबरें सच साबित होती हैं। बहुत शुक्रिया ताहिर मलिक साहब, आमिर ज़िया साहब और आदिल निज़ामी साहब फॉर ज्वाइनिंग अस। एक ब्रेक लेते हैं नाजरीन, फिर जब वापस आते हैं जो IMF की रिपोर्ट आई है अशराफिया की करप्शन से मुताल्लिक, उस पर बात करेंगे। वेलकम बैक नाजरीन। पाकिस्तानी मुआशी तरक्की की राह में रुकावट की कई वजूहात हैं। एक जानिब हम कर्ज़ों के चुंगल में फंसे हैं तो दूसरी जानिब सरमायाकारी की राह में मुश्किलात हैं, और सबसे बढ़कर ये कि दहशतगर्दी ने मुआशी मैदान में चैलेंज पैदा कर रखे हैं। अब IMF की ताज़ा तरीन रिपोर्ट में दावा किया गया है कि पाकिस्तानी मईशत की राह में बड़ी रुकावट करप्शन है। रिपोर्ट में कहा गया है कि पाकिस्तान में सियासी और मुआशी अशराफिया सरकारी पॉलिसीज़ पर कब्जा करके मुआशी तरक्की में की राह में रुकावट डाल रही हैं। रिपोर्ट में अहम सरकारी इदारों को हुकूमती ठेकों में खुसूसी मुराद ख़त्म करने, SIFC के फैसलों में शफाफियत बढ़ाने, हुकूमत के मालियाती इख्तियारात पर सख्त पार्लिमानी निगरानी की सिफारिश की गई है, जबकि इंसदादे बदनवानी इदारों में इस्लाहात की ज़रूरत पर भी जोर दिया गया है। IMF की रिपोर्ट में मजीद कहा गया है कि अशराफिया अपनी जेबें भरने के लिए मुआशी तरक्की में रुकावट डाल रही हैं। करप्शन की नज़र होने वाली रकम से पाकिस्तान में पैदावार और तरक्की में इजाफा हो सकता है। नाजरीन, मुआशी इस्लाहात नागुज़ीर हैं। जब तक किसी तरमीम के तहत मुआशी मैदान में तब्दीलियाँ नहीं लाई जाएंगी तब तक पाकिस्तानी मईशत की बेहतरी दीवाने का ख्वाब ही रहेगा। मुल्क की मुआशी सूरत हाल पर बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है डॉक्टर शाहिद हसन सिद्दीकी साहब ने हमारे मईशत। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने वक्त निकाला। ये जो ताज़ा तरीन रिपोर्ट IMF की आई है, आपकी नज़र से भी I'm sure गुजरी होगी, उसमें उन्होंने बहुत सारे जहाँ पर सजेशंस दिए हैं वहाँ पर उन्होंने पॉइंट आउट भी किया है कि कहाँ कहाँ शफाफियत की ज़रूरत है और कहाँ कहाँ तरक्की की राह में रुकावट है। इसमें बड़ी जो बात है वो अशराफिया की करप्शन पर बात की गई है, लेकिन हमें तो हुकूमत की तरफ से हमेशा ये बताया गया है कि हम ट्रांसपेरेंसी पर बहुत ज़्यादा काम कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया आपका। देखिए, बात ये थी कि हम जो बात 25-30 साल से मैं तो एक ही बात कर रहा हूँ कि पाकिस्तान में मईशत जो है वो अशराफिया की मईशत है, और अशराफिया की मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए अगर आइन तोड़ना पड़े तो आइन तोड़ दिया जाता है। ये बात मैं 25-30 साल से कह रहा हूँ। आवाम के ऊपर बोझ डाला जाता है, बेतहाशा कर्जे लिए जाते हैं और उसको आवाम के पैसों से उसका सूद अदा किया जाता है। टैक्सों की वसूली, मैंने जो फिगर दी है वो आपको बता दूं कि पाकिस्तान में करप्शन, टैक्स की चोरी, बदनवानी, नाअहली, हुकूमती इदारों की नाक़िस कारकर्दगी और एक गठजोड़ पाकिस्तान और आलमी मालियाती इदारों जिसमें IMF भी शामिल है, वो भी एक बैरूनी अशराफिया है, ये मुल्की अशराफ, इनके गठजोड़ की वजह से हमें 33,000 अरब रुपया सालाना का नुकसान हो रहा है। इसके बड़े हिस्से पर काबू पाए बगैर पाकिस्तान की मईशत कोई बेहतरी या आवाम की फलाह बहबूद या ये कि तालीम की मद में जो 26 मिलियन बच्चे स्कूल नहीं जा रहे, जो दुनिया की सबसे बड़ी तादाद है, वो आइंदा भी स्कूल नहीं जाएंगे। पाकिस्तान में 44% लोग जो हैं वो गुर्बत की लकीर से नीचे हैं। वो अपने बच्चों को पेट भर के खाना नहीं खिला सकते, अपना और फैमिली का इलाज नहीं करा सकते। हमारे यहाँ जो कुछ पॉलिसियां बनती रही हैं, IMF उसमें शामिल है, उसमें यह है कि मईशत लड़खड़ाती हुई चलती रहे, बाहर से कर्जे मिलते रहें, असासे बेच दें, तालीम का बजट कम कर दें, तरक्याती खर्चात में कटौती कर दें ताकि बेरोजगारी बढ़े। उसमें IMF बराबर का शरीक है और इस्तेमारी ताकतें भी बराबर की शरीक हैं। वो चाहती हैं कि कौम में, जो आपने बड़ा एक अहम नुकता बीच में बात की थी दहशतगर्दी की, तो वो चाहते यही है कि मईशत कमजोर रहे,
عوام میں غربت رہے, حکومت اور عوام کے درمیان جو ہے اعتماد کا بحران ہو. ظاہر ہے کہ اور ہمیں سیکھ پکڑنے کی, ڈاکٹر صاحب یو ویری رائٹ اباؤٹ اٹ, کیونکہ ہم اگر دیکھیں تو ساؤتھ کوریا وینٹ ٹو IMF, اور ظاہر ہے کہ وہ ممبر بھی ہے لیکن وہ IMF کے پاس گیا, بٹ قوموں پہ ڈپینڈ کرتا ہے, انہوں نے پھر اپنی معیشت کو اٹھایا بھی. پاکستان ان لائک پاکستان, تو پاکستان میں آپ سمجھتے ہیں کہ کیونکہ سرمایہ کاری لانے کی بات کی جا رہی ہے, SIFC کے رول میں کوئی تبدیلیاں آپ دیکھنا چاہیں گے یا کچھ گائیڈ کرنا چاہیں گے, اور جو جس طرح چل رہا ہے SIFC کا رول, اس پر کیا کہیں گے کیا؟ دیکھیے, جس دن SIFC بنا تھا اس دن میں نے کہا تھا کہ ان کی جو سمت ہے وہ غلط ہے. وہ بیرونی سرمایہ کاری بڑھانے کی بات کر رہے ہیں, یہ بات نہ کریں. آپ یہ بات کریں کہ بیرونی سرمایہ کار پاکستان میں کیا دیکھنا چاہتے ہیں, وہ حالات آپ ٹھیک کر دیں. دیکھیے, بیرونی سرمایہ جو ہے کئی ہزار ارب روپے دنیا میں پڑا ہے, وہ یہ دیکھتے ہیں کہاں ان کا سرمایہ محفوظ ہے, کہاں منافع زیادہ ہے. منافع سب سے زیادہ پاکستان میں ہے, وہ میں بات مانتا ہوں, لیکن ان کا سرمایہ وہ محفوظ نہیں سمجھتے. کچھ فیصلے ایسے ہوئے ہیں سپریم کورٹ نے جو کہ ان کے معاہدات توڑ دیے, اور پھر آربیٹریشن میں پاکستان پہ جرمانہ ہو گیا. دہشت گردی کا آپ نے ذکر کر دیا. تو جو کام SIFC کو کرنا چاہیے تھا کہ پہلے تو معیشت میں اصلاحات لائیں. اگر نواز شریف اور شہباز شریف صاحب یہ فرماتے ہیں خود وزیر اعظم کی حیثیت سے کہ صرف FBR 15,000 ارب روپیہ کم وصول کر رہا ہے جو اس کو کرنا چاہیے. میں نے FBR کے علاوہ پورے جو ہے وہ صوبے بھی شامل کر لیے, کرپشن بھی شامل کر لیا, وہ سب ملا کے میں نے آپ کو 33,000 ارب کی فگر دی ہے. تو وہ اور ہم IMF سے 1,000 کے لیے ہم جاتے ہیں, اور آپ بتا رہے ہیں کہ 33,000 جو ہے وہ رقم ہے. اچھا, تو اس پورے دوران ہم نے جب 27ویں آئینی ترمیم دیکھی تو اس کے بعد اب 28ویں کی طرف جانے کی باتیں ہو رہی ہیں, تو ان بٹوین بہت سارے اسٹرکچرل ریفارمز کی ضرورت پر آپ بھی بات کر چکے, ہم بھی زور دیتے ہیں. ایک NFC ایوارڈ پر بھی تذکرہ ہوتا ہے کہ صوبوں کو دیا جاتا ہے, وفاق قرضے لوٹاتی ہے, صوبے جو ہے پروونشل لیول پر واپسی کا کوئی امکان نہیں ہے, اس میں اس طرح حصہ نہیں ڈال جاتا. ویئر ڈو یو سی دیٹ, کیا اس کے ریورس ہونے سے یا اس میں امینڈ ہونے سے کوئی بہتری لائی جا سکتی ہے معاشی طور پر؟ دیکھیے, بات یہ تھی کہ یہ جو ترامیم آ رہی ہیں یہ معیشت کے لیے, عوام کے لیے نہیں آ رہی, یہ تو اپنے اپنے مفادات کے تحفظ کے لیے ہے. میں اس لیے بات آپ کو, چونکہ آپ نے ایک نقطہ اٹھا دیا تو میں آپ کو بتا دوں, اور یہ بات میں نے کہی بھی ہے اور لکھی بھی ہے. میرا ملک کا جو آئین ہے وہ 25 الف آپ پڑھ لیجئے, اس میں یہ لکھا ہے کہ 5 سال سے 16 سال کے ہر بچے کو لازمی اور مفت تعلیم دینی حکومت کی ذمہ داری ہے. یہ آئینی ریکوائرمنٹ ہے. اب اگر سپریم کورٹ رات کو 12 بجے کھل جاتی ہے یا پارلیمنٹ فیصلے کرتی ہیں تو کبھی یہ بھی تو بات کریں کہ میاں آپ جو بجٹ بنا رہے ہیں وفاق اور صوبے مل کے, اس میں یہ 26 ملین بچے تو 50 سال میں بھی اسکول نہیں جائیں گے. اس میں یہ بھی لکھا ہے کہ جی ہر آدمی کو جو ہے نا علاج معالجے کی سہولیات ہونی چاہیے. تو میرا کہنا یہ کہ یہ آئینی ترامیم جو ہیں عوام کے مفاد میں نہیں آ رہی. ایک اور مثال دے دوں, ہمارا مذہب اسلام ہے, ہمارے آئین میں لکھا ہے کہ کوئی قانون قرآن اور سنت کے مطابق نہیں ہوگا. اب 38 میں یہ کہا گیا تھا کہ جتنی جلد ممکن ہو ربا کا خاتمہ کر دیں. میں بار بار یہ کہہ رہا ہوں کہ پہلے بریکٹ میں آپ بڑھا دیں کہ ربا کا مطلب سود ہے, وہ نہیں کرتے. وہ 27ویں ترمیم میں نہیں کیا, 26 میں بھی نہیں کیا. اب سپریم کورٹ میں یہ مسئلہ پڑا ہوا ہے, جب وقت آئے گا تو کہیں گے جی سود پہ تو حرام ہی نہیں ہے, قرآن نے تو ربا کیا ہے. تو میرا کہنا یہ کہ پاکستان میں یہ جو آج کل چل رہے ہیں مسئلے, یہ مطالبہ کیوں نہیں کرتے کہ بھائی 26ویں ترمیم اور 27ویں, یہ بتائیے کہ تعلیم کے لیے, صحت کے لیے, عوام کی فلاح و بہبود کے لیے, صاف پانی کی فراہمی کے لیے جس کی آئین نے ضمانت دی ہے, جس کی ضمانت دی ہے قرآن و سنت کے خلاف فیصلہ نہیں ہوگا, سود کا خاتمہ ہوگا, اسلامی نظام معیشت ہوگا, اسلام کی بنیاد عدل پر ہے, وہ تو ہمارا تو استحصال ہے. لیکن اس میں ایک اور بھی چیزیں انٹرسٹنگ پوائنٹ, چونکہ ہم نے ظاہر کہ ترمیم کا بھی ذکر کر لیا, ریفارمز کا بھی ذکر کر لیا, ویری رائٹ کہ جہاں پر اتنی بڑی تعداد میں بچے کبھی اسکول ہی نہیں گئے ہیں تو اس قوم میں, اور 64% ہماری آبادی جو ہے وہ نوجوانوں پر مشتمل ہے, تو یہ بچے جب آ کر اس ادارے میں شامل ہوں گے تو پھر وہ کیا میسج جائے گا پوری دنیا پر, کیا ان کی ترقی ہوگی. بٹ اندر کوسچن فار یو از کہ بیوروکریسی, سرکاری اداروں میں گھپلے, رشوت, اور چونکہ کرپشن پر یہ رپورٹ کرپشن کے بارے میں تھی, بتایا گیا ہے کہ کہاں کہاں جھول ہے, کہاں کہاں لوپ ہولز ہیں, تو اس میں صرف سیاستدانوں کا تو کردار نہیں ہے نا, بیوروکریسی بھی تو اس میں شامل ہے ڈاکٹر صاحب. نہیں, میں سمجھتا ہوں کہ خالی بیوروکریسی شامل نہیں ہے, پوری قوم شامل ہے. اچھا, دیکھیے, ہمارا ملک دنیا کے کرپٹ ترین ممالک میں شمار ہوتا ہے. ہمارے 100 میں 33 نمبر بھی نہیں دیے گئے, ہمیں کوئی 26 نمبر دیے گئے ہیں, اور ہمارا نمبر گرا ہے. سوال صرف یہ ہے کہ کیا
नैब जो इदारा था वो सबसे बड़ा इदारा समझा जाता था और रिकवरी में कि कामयाब वो हुआ कि नहीं हुआ। तो जब नैब को आप इस्तेमाल करेंगे सियासी मकासद के लिए और ब्यूरोक्रेसी ये समझेगी कि अगर मैं हुकूमत का कहना न मानूं तो मुझे आप खड्डे लाइन डाल देंगे, तो पूरा माशरा है, इसमें किसी एक को मैं जिम्मेदार करार नहीं दे सकता ब्यूरोक्रेसी को। करप्शन जब तक ये है कि आप असासे बेच दें, कर्जे ले लें, मेरा कहना है क्यों कर दें भाई। सवाल ये पैदा होता है कि अगर आप पब्लिक सेक्टर के इदारे हैं जो लॉस में जा रहे हैं, जब आप बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में स्टील मिल में ऐसे आदमी को लगाएंगे जो इंजीनियर नहीं है, और इसी तरह से बैंक्स में ऐसे इदारों को लगा देंगे, तो जो हुकूमत के अहकामात माने, तो आप किसको ब्लेम करेंगे? अच्छा, सिस्टम इसमें को। इसमें असल बहुत है सारी चीज़ें हैं डॉक्टर साहब, मैं चाहूँगी वक्त की कमी है, आप इसे प्लीज़ बताइएगा भी, प्रिसाइजली पॉइंट आउट भी कीजिएगा। माइक्रो और मैक्रो लेवल पर कौन से ऐसे इनिशिएटिव्स हैं जो विफाक और सूबों से रिलेटेड हैं, जो लिए जा सकते हैं जिससे हमारी इन्वेस्टमेंट स्टे करे जब मुल्क में आए, और जो जाने वाली कंपनीज हैं वो रुक जाएं? बड़ा अहम नुकता है। देखिए, पहला नुकता तो ये है कि आप एक कानून बना दें कि 6 लाख रुपए है, आप उसको 10 लाख कर दें। 10 लाख रुपया सालाना से ज्यादा जिस किसी की भी आमदनी में है और वो पाकिस्तान में रहता है, उसको टैक्स देना पड़ेगा। अगर आप ये नहीं करते तो फिर बड़ा तबका टैक्स नहीं देगा, करप्शन शुरू हो जाएगा। पहला काम आप ये करें कि ये आपको हर एक से टैक्स वसूल करना है और नाफिज करना है। फिर उस पैसे को अवाम की फलाह बहबूद, तालीम, सेहत पर खर्च करना है। वो हम करने के लिए तैयार नहीं है। तरक्याती अखराजात अगर मैं आपको बताऊं, किसी जमाने में 7% हुआ करते थे एक साल का, अभी 0.8 पर आ गए। तो आप वो भी नहीं कर रहे, तालीम का भी नहीं कर रहे। तो पहले तो आप आमदनी बढ़ाएं, फिर हुकूमती शोबे के जो इदारे हैं, मैं एक मिसाल आपको दे दूं, बड़ी अहम है। मिसाल के तौर पर वीमेन बैंक है। अब हमने इनको तजवीज़ पेश की थी कि खुदा के लिए इसको मत बेचो, आप ऐसा करो कि इसकी 300 ब्रांचेस खोल दें पूरे पाकिस्तान में, और उनसे ये कहें कि भाई प्लम्बर है, इलेक्ट्रीशियन है, कारपेंटर है, घरेलू खवातीन है, देही इलाकों में खवातीन है जो खेतों में जाती हैं, उनको कुछ भी नहीं मिलता, उनको आप कर्जे दें, और उस 1 लाख रुपए का अगर कर्जा दें तो 20,000 रुपए उसको दें बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से, जो बाद में माफ कर दें। तो अगर बेनजीर इनकम सपोर्ट से 200 अरब जो आप भिखारी बना रहे हैं, 200 अरब अलग कर लें और 1,000 अरब के कर्जे दिला दें और 200 अरब उनके माफ कर दें, तो 3 साल में गुर्बत खत्म हो जाएगी। आपने भी बैंक को भी उठा के बेच दिया, बैंकों को आपने गैर मुल्कियों को दे दिया, उन्होंने हुकूमत को कर्जे देने शुरू कर दिए, आवाम को देना बंद कर दिए। तो ये जो पॉलिसियां हैं, मैं आपको सिर्फ एक जिम्मेदारी से बता दूं, कड़वी बात नहीं कर रहा, कि मैंने जितनी भी रिसर्च की है उसके मुताबिक पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह इस खत्ते का सबसे ताकतवर, खुशहाल मुल्क बनने की सलाहियत रखता है, क्योंकि अवाम है, हमारा स्ट्रेटेजिक लोकेशन है, मेरे मुल्क की जमीन जरखेज है, मेरे पास गवादर है, मेरे पास जो सरहदें दुनिया से मिलती हैं वो बड़ी अहम है, ईरान से, चीन से, अफगानिस्तान से। और चाहिए क्या है कि अगर हम टैक्सों में सलाहियत कर लें, कर्जे लेने के बजाय सरमाकारी की तरफ जाएं, निजकारी में ये कानून बना दें कि हम अपने असासे गैर मुल्कियों को नहीं बेचेंगे, हमें असासे अगर लेने हैं तो हम हुकूमत के अपने पाकिस्तानी भाइयों को देंगे कि तुम चलाओ, और समंदर पर पाकिस्तानियों को ये कहें कि जो झूठी रेमिटेंसेज आ रही, चोरी का पैसा जाता है, वो वापस आ जाता है, वाइट हो जाता है। हर 1 लाख की ये तो हो गया रेमिटेंस फेडरल लेवल पर जो बहुत ही अच्छे इनिशिएटिव लिए जा सकते हैं, और बिल्कुल इसमें कोई दो राय नहीं है कि पाकिस्तान ज़रख़ीज़ मुल्क है। सूबाई लेवल पर आप क्या तवक्को रखते हैं, क्या किया जाना चाहिए जिससे हो जाए? क्योंकि पंजाब में कभी वो एयर पंजाब की भी बात हो रही है, एयरलाइन मुतारिफ कराने की, कभी किस इनिशिएटिव पर, कभी किस, तो कलेक्टिवली तमाम सूबों को क्या करना चाहिए? बड़ा आपने अहम नुकता उठाया। देखिए, मेरी बात यह है, सूबे जो हैं वो भी तो एग्रीकल्चर पर टैक्स नहीं ले रहे हैं। आपको पता है कि एग्रीकल्चर का हिस्सा 24% है। सूबों ने तमाम सूबों ने मिलकर 2.5 अरब रुपया टैक्स लिया है, खुदा के गजब से डरे। तो जब सूबे टैक्स नहीं लेंगे, प्रॉपर्टी पे भी टैक्स नहीं दे रहे, अगर मेरे पास 20 करोड़ की प्रॉपर्टी है तो हुकूमत कहती है नहीं, ये 1 करोड़ की है, तो रजिस्ट्री 1 करोड़ में होगी। तो मैं तो ये कहता हूँ सूबों का ये काम है कि प्रॉपर्टी की मिल्कियत जो है वो मार्केट रेट पर लाएं, उसकी मालियत, और हर किस्म की आमदनी पर टैक्स लगाएं, और उसके बाद उनका काम है तालीम और सेहत पर देना। एक तो ये है, मगर सूबे क्या कर रहे हैं आपको बताओ। मेरे पास जो फिगर्स हैं, जो कुछ उनको NFC अवार्ड के तहत पैसा मिला है इस साल, जिसमें वो श्योर कर रहे हैं कि हमें कम मिला, उसमें से 780 अरब रुपए उन्होंने वापस कर दिए हुकूमत को कि बजट खसारा कम कर लो फॉर द टाइमिंग। तो ये तो एक गठजोड़ है ना, सूबे और वफाक का भी गठजोड़ है, क्योंकि दोनों अशराफिया है,
और इन सब का गठजोड़ पाकिस्तान के Exactly. ताजिर दोनों अशराफिया, और सरकार यही वो अशराफिया जिसका जिक्र IMF की इस रिपोर्ट में किया गया है कि करप्ट बहुत ज़्यादा बढ़ गई है अशराफिया की। बहुत शुक्रिया डॉक्टर शाहिद हसन सिद्दीकी साहब हमारे साथ मौजूद है हमारे मईशत। उन्होंने बताया कि किस तरीके से हम छोटे और बड़े इकदाम करके अपनी मईशत को संभाल सकते हैं और इसके बाद तरक्की की राह पर अपनी जो रफ्तार है उसे भी बढ़ा सकते हैं। प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो गया, इजाज़त दीजिए, फिर मुलाकात करते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।